Assalamu alaikum. Our topic is Allama Iqbal and two-nation theory. Iqbal was a great ideologue, a reformist, philosopher, and poet. He has been regarded as the pioneer of the idea of Pakistan. He reminded the Muslims of the subcontinent about their past glory, awakened them from deep slumber, and inculcated a spirit of action, drive, and self-awareness through his poetry. His great contribution to the struggle of freedom lies in the presentation of the concept of millat. Iqbal says, "Butane rango khoon ko tod kar millat mein gum ho ja, na turani rahe baki, na Irani, na Afghani." He exposed the myth of territorial nationalism and unfolded its dark aspects. इरशाद नबुव्वत में वतन और ही कुछ है, गुफ्तार सियासत में वतन और ही कुछ है. इकबाल ने टेरिटोरियल नेशनलिज्म को निगेट किया. वेस्ट में नेशन बनती है तो कॉमन रेस, कॉमन लैंग्वेज या कॉमन टेरिटरी की बेस पर बनती है. इकबाल के ख़याल में मुस्लिम कौम की बेसिस इस्लाम है. द बेसिस ऑफ मुस्लिम नेशनहुड इज़ इस्लाम. बहुत सारे लोग इकबाल को ब्लेम करते थे कि आप अनपेट्रियाटिक हैं. इकबाल ने इस ब्लेम को रिप्यूडिएट किया और निगेट किया. इकबाल ने इसका जवाब दिया. एज अ रिबटल ही सेड, नेशनलिज्म in the sense of love of one's country is a part of one's faith and even readiness to die for its honor. लेकिन इकबाल ने कहा कि नेशनलिज्म उस वक्त कॉन्फ्लिक्ट में आती है जब it begins to play the political concept and it becomes the basis of human solidarity. In Muslim majority countries, nationalism and Islam are identical, but in Muslim minority countries, it is justified in seeking the right of self-determination. इसका आसान मतलब ये है कि मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज़ में मुसलमान मेजॉरिटी में होते हैं तो वहाँ पर नेशनलिज्म और इस्लाम के दरमियान कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है. लेकिन वो कंट्रीज़ जहाँ पर मुस्लिम्स माइनॉरिटी में हैं उनको राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन हासिल होना चाहिए, उनको अपनी डेस्टिनी फॉर्म करने का हक हासिल होना चाहिए. इकबाल ने मिल्लत का कॉन्सेप्ट बहुत कंक्रीट और कन्विंसिंग और लॉजिकल मैनर में पेश किया. इकबाल ने हर वो एफर्ट कंडेम की जो कि टेरिटोरियल नेशनलिज्म और मिल्लत के कॉन्सेप्ट को इंटीग्रेट करे. अकॉर्डिंगली कॉमन रेजिडेंस डज नॉट प्रोवाइड बेसिस फॉर मुस्लिम नेशनहुड. इकबाल ने कुरान पाक का भी गहरा मुताला किया था. आप कहते हैं कि कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स के लिए सेपरेट वर्ड यूज़ किया और सिर्फ बिलीवर्स के लिए सेपरेट वर्ड यूज़ किया. जहाँ भी कौम मूसा और कौम नूह का जिक्र आया अकॉर्डिंग टू इकबाल तो इसका मतलब है कि तमाम बिलीवर्स और नॉन बिलीवर्स, और जहाँ पर मिल्लत का लफ्ज़ आया है इसका मतलब सिर्फ बिलीवर्स है. इकबाल एक और मिसाल देते हैं मिल्लत के कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए. हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माइग्रेटेड फ्रॉम मक्का टू मदीना, क्योंकि आपने टेरिटोरियल नेशनलिज्म को निगेट किया. अगर आप टेरिटोरियल नेशनलिज्म के आइडिया को अकोमोडेट करना चाहते तो आप कभी मक्का से मदीना माइग्रेट ना करते, मक्का में ही रह जाते और नॉन बिलीवर्स के साथ मिलकर ही कॉमन नेशनहुड फॉर्म कर लेते. लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बर्थ प्लेस छोड़ दी, अपने ब्लड रिलेशंस छोड़ दिए और मदीना में एक नई सोसाइटी की बुनियाद रखी और यूनिवर्सल मुस्लिम ब्रदरहुड का कॉन्सेप्ट पेश किया और मिल्लत का कॉन्सेप्ट पेश किया कि मुसलमानों के दरमियान स्पिरिचुअल बॉन्ड मिल्लत है. हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल देते हैं इकबाल कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी अपने फोक को, अपनी फैमिली को छोड़ दिया अल्लाह ताला की खातिर, यानी ब्लड रिलेशंस को छोड़ दिया, अपनी टेरिटरी को छोड़ दिया अल्लाह ताला की खातिर. तो ही निगेटेड द कॉन्सेप्ट ऑफ टेरिटोरियल नेशनलिज्म. कुछ लोग इकबाल को ब्लेम करते हैं कि जब आपने पाकिस्तान का मुतालबा किया तो क्या ये भी टेरिटोरियल नेशनलिज्म की एक शक्ल नहीं है कि आप एक स्पेसिफिक टेरिटरी में एक स्टेट डिमांड कर रहे हैं. इकबाल सेड नो, क्योंकि अकॉर्डिंग टू इकबाल इस्लाम में स्टेट इज़ नॉट एन एंड इन इट सेल्फ. स्टेट बजाते खुद कोई मकसद नहीं है, रादर इट इज़ अ मीन्स टूवर्ड्स एन एंड. एंड व्हाट इज़ दैट एंड? दैट एंड इज़ मुस्लिम यूनिवर्सलिज्म. यानी इस्लाम में स्टेट इसलिए डिमांड की जाती है, सेपरेट स्टेट, कि वो मुस्लिम ब्लॉक में फर्दर एक पिलर को ऐड करेगी, उसको स्ट्रेंथन करेगी और अल्टीमेटली एक वर्ल्ड ऑर्डर इस्टेब्लिश होगा इन द लाइट ऑफ इस्लाम. हमारी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पाकिस्तान के आइन की जो बुनियाद है उसमें भी यही कहा गया है कि ऑल एफर्ट्स शैल बी मेड to strengthen brotherly relations with Muslim states.
اقبال نے ٹو نیشن تھیری کا کانسیپٹ پیش کیا. پہلے اقبال ایک انڈین نیشنلسٹ کے طور پر سامنے آئے، کیونکہ اقبال کا یہ مصرع میں آپ کو بتاتی ہوں، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہندوستان سے آپ کی محبت اس مصرع سے ظاہر ہوتی ہے. اور لیکن جب اقبال یورپ میں رہے، آپ کے یورپ کے قیام کے دوران آپ کے خیالات میں بہت تبدیلی آئی، آپ نے اسلامک فلسفی کو ڈیپلی اسٹڈی کیا، ویسٹرن سویلائزیشن اسلامک سویلائزیشن سے کمپیریزن کیا. دین ہی شفٹڈ ہز اسٹڈیز ٹو اسلامک لرننگز اینڈ the element of objectivity was added in his poetry. اور اقبال کہتے ہیں چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، یعنی اب آپ کی شاعری آفاقی شاعری بن جاتی ہے، اور مسلم یونیورسل مسلم بردرہڈ کو ایمفیسائز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اقبال. اقبال نے مسلمس کی کاز کے لیے بہت زیادہ کام کیا. ہی واز اے مین آف ایکشن. ہی وانٹیڈ ٹو بریک اسٹیگنیشن ان دا لائف آف مسلمس. آپ نے نہ صرف اپنی پوئٹری کے ذریعے مسلمانوں کو جگایا، بلکہ اپنے خطبات کے ذریعے بھی، جو کہ سیریز آف 6 لیکچرز ہیں ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ ان اسلام کے نام سے، آپ نے مدراس اور کلکتہ میں دیے. اور اپنے مکتوبات میں سے ایک مکتوب میں، یعنی اپنے لیکچرز میں اقبال میں سے ایک لیکچر میں اقبال کہتے ہیں کہ اجتہاد بہت ضروری ہے. اجتہاد اسلام کا ایک ضروری حصہ ہے، اور جو کہ اسٹیگنیشن کو توڑنے کے لیے بہت ضروری ہے. ماڈرن انٹیلیجنسیا نے اقبال کی اس بات کو بہت پسند کیا، کیونکہ اسلام کو ایک آؤٹ ڈیٹڈ ریلیجن سمجھتے تھے. انہوں نے اقبال کے اس کانسیپٹ آف اجتہاد سے بہت انسپائر ہوئے. اور اقبال کا میسج قدیم اور جدید ہر تمام قسم کے لوگوں کے لیے بہت زیادہ اپیلنگ ہے، کیونکہ اقبال واز دا ریپوزیٹری آف دا وزڈم آف ایسٹ اینڈ ویسٹ. اقبال نے خودی اور پرفیکٹ مین کا کانسیپٹ پیش کیا. آپ مسلمانوں کو لیتھارجی سے نکالنا چاہتے تھے، اور سبمیشن اور سرنڈر ان کے اندر ختم کرنا چاہتے تھے، ان کو کریٹیوٹی، ایکشن اور تھرائیو کی طرف لے کے آنا چاہتے تھے. ہی وانٹیڈ دا ریسرجنس آف اسلامک سویلائزیشن. اور آپ نے دوسری فلاسفیز کا اسلام کے ساتھ کمپیریزن کیا، ایلین فلاسفیز کا، اور ان کو کنڈیم کیا، ان کو نیگیٹ کیا. سوشلزم، امپیریلزم، ویسٹرن نیشنلزم اور ڈیموکریسی کو لاجیکل مینر میں اقبال نے اسٹڈی کیا، پریزنٹ کیا اور ان کو کنڈیم کیا. اقبال کہتے ہیں تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن اندرون چنگیز سے تاریک تر.